आज जो कहानी मैं आप लोगों को सुनाने जा रहा हूँ, ये कहानी मेरी बाकी कहानियों की तरह एक हकीकी वाक़या है। ये कहानी मैंने अपने किसी करीबी दोस्त से सुनी थी, जो कि इसके साथ कुछ साल पहले पेश आई थी। उसके मुताबिक आज से करीब 10 साल पुरानी बात है, जब हम लोग सियालकोट में रहते थे। जिस घर में हम रहते थे, ये घर हमने रेंट पर लिया हुआ था और मकान मालिक बहुत बुरी नेचर का बंदा था। हर महीने रेंट बढ़ा देता था और जब बढ़ाने की वजह पूछो तो लड़ने लग जाता था। कुछ महीने तक तो ये सब चलता रहा। फिर मेरे वालिद साहब ने एक और घर देख लिया। इस घर का रेंट तो कम था ही, पर इसके साथ साथ मकान मालिक भी अच्छी नेचर का लग रहा था। मेरे वालिद साहब ने ये बातें आकर हम लोगों से शेयर की। ये कह लीजिए कि आप अपना फैसला सुनाइए। अभी महीना पूरा नहीं हुआ था, इसलिए हमने कुछ दिन इस घर में मज़ीद रुकने का सोचा। इन्होंने बताया कि अगले दिन मैं वालिद साहब और बड़ा भाई यानी हम तीन नया घर देखने के लिए गए, जिसके बारे में गुज़श्ता रात वालिद साहब बता रहे थे। ये घर हमारे उस वक्त के मौजूदा घर से कुछ फासले पर था। ये एक नई आबादी थी, मतलब कोई नई जगह थी, जैसे आजकल हाउसिंग सोसाइटीज़ होती हैं, शायद उस तरह की कुछ कह लें। यह घर आबादी से काफ़ी फासले पर था और इसके करीब तो अभी तक कोई घर या इमारत तामीर शुदा नहीं नजर आई। बस मुकम्मल मैदान नुमा सा इलाका था। घर बना तो ठीक तर्ज से था, मगर था बिल्कुल बेरौनक, ऊपर से इलाका भी बेनूर। उसने बताया कि मैं इस घर में आने पर खुश था, लेकिन यहाँ कोई खौफ महसूस होता था, शायद इसलिए भी कि यह आबादी से हट कर था। वालिद साहब इस मकान को हाथ से नहीं जाने देना चाहते थे। वजह यह थी कि अब वो पुराने मकान मालिक के एटीट्यूड से तंग आ चुके थे, और शायद इसलिए भी कि इसका रेंट भी मुनासिब था। यहाँ सब कुछ नॉर्मल था, पर मालूम नहीं क्यों एक नहुसन महसूस होने लगी थी। मैं इस रात को लेकर कुछ घबरा रहा था। एक डर सा महसूस होता इस घर को देखकर। ऊपर से सहन में एक पुराना बरगद का दरख्त लगा हुआ था, जो देखने में बेहद पुराना था। उसकी शाखें ऐसी मालूम होती थी जैसे कोई बाल खोले हमें मुसलसल देख रहा हो। हमारे बड़े भाई ने भी ये बात वालिद साहब को बोली। अब्बू, आपको ये घर अजीब नहीं लग रहा? जिस पर वालिद साहब ने बस इतना ही कहा, नहीं, मुझे तो कुछ अजीब नहीं लगा। उसने बताया कि इस घर में बिल्लियां भी नजर आईं, और अजीब बात यह थी कि वो बिल्लियां हम लोगों से बिल्कुल भी खौफजदा मालूम नहीं कहाँ गायब हो गई। हमने घर एक दिन पहले ही आकर साफ कर दिया था, इसलिए बस सामान रखने की ही तकलीफ रह गई थी। सामान रखकर हम लोग बिल्कुल थक गए थे। रात का खाना खा लेने के बाद हम लोग अपने अपने बिस्तर पर जाते ही थकन की वजह से सो गए। रात के किसी पहर हमें सहन से बिल्लियों के रोने की आवाज़ें आने लगी, जिन्हें सुनकर हम लोग खौफ के दायरे में आ गए। अब्बू उठकर बाहर गए और उन्हें धुतकार दिया, जिसके बाद हमारी जान में जान आई। सुबह सब लोग उठे तो सहन में किसी जानवर का कटा हुआ सर पड़ा था और एक बिल्ली उसे नोच नोच कर खा रही थी। मैंने जब उसे देखा तो डर के मारे मैंने शोर मचा दिया। अजीब बात तो ये थी कि वो बिल्ली इस शोर के बावजूद भी वहां से नहीं भागी, जैसे उसे कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा हो। अब्बू ने एक लकड़ी की छड़ी हाथ में उठाई और 2-3 बार जमीन पर मारी, जिससे वो बिल्ली सर समेत भाग गई। मुझे हैरत हुई कि एक बिल्ली कैसे किसी बड़े जानवर का सर अपने दांतों में दबाकर भाग रही है। वो सर तो शायद बिल्ली से भी बड़ा लग रहा था। एक अजीब बात यह थी कि इस पूरे इलाके में कोई भी कसाई नहीं था, तो फिर ये बिल्ली वो सर लाई कहाँ से थी? वो सर बिल्कुल ऐसा था जैसे उसके ऊपर की खाल किसी ने इंतहाई महारत से उतारी हो, और ऐसा काम तो कोई कसाई ही कर सकता है। उसने बताया कि हम लोग ये सब देखकर बहुत डर गए थे, पर अब्बू ने हंसकर कहा, इसमें डरने वाली तो कोई बात ही नहीं है। ये इतवार का दिन था, इसलिए हम सब लोग घर ही में थे। मेरा भाई और मैं आसपास किसी परचून की दुकान की तलाश में मोटरसाइकिल पर निकले ताकि कुछ राशन वगैरह ले आएं। जब हम घर से निकलने लगे थे तो हम दोनों भाइयों ने दरख्त पर वही बिल्ली देखी। वो हमारी जानिब मुसलसल टिकी लगा कर देख रही थी। इस घर में बहुत सी बिल्लियां थी, मगर इस बिल्ली से अजीब सा खौफ आने लगा था। इसकी एक आंख थी ही नहीं, सब बिल्लियां काली थी, लेकिन इस बिल्ली की एक आंख ही उसकी पहचान थी। उसने बताया कि हमने जल्द ही एक परचून की दुकान ढूंढ ली और सामान लेकर वापस आ गए। दिन उसी चहलकदमी में गुजर गया और रात हो गई। रात के किसी पहर उसके वालिद साहब की आंख खुली और वो शायद बाथरूम के लिए निकले तो वही बिल्ली नजर आई। उन्होंने उसे भगाने की कोशिश की तो वो कहीं गायब हो गई। उसने बताया गर्मियों के दिन थे और हमें इस घर में रहते हुए एक हफ्ता हो गया था, और रोज ही कुछ न कुछ अजीब देखने को मिलता।
اب والد صاحب کو بھی یہاں کسی پراسرار چیز کے ہونے کا احساس ہو گیا تھا، پر شاید وہ اس لیے خاموش تھے کہ ہماری فیملی میں ایک وہی تھے جو سب کو سنبھالے ہوئے تھے۔ اس نے بتایا کہ یہ سلسلہ جاری رہا۔ ہم عشاء کے بعد ہر رات کچھ نہ کچھ نیا دیکھتے، جیسے کہ درخت پر سرخ روشنیاں، بلیوں کا رونا، پوجا کے پھول صفائی کے دوران ملتے رہتے تھے۔ اس نے بتایا، طلحہ سچ بتاؤں تو اب شاید ہمیں اس سب کی کہیں نہ کہیں عادت سی ہو گئی تھی۔ اب بلیوں کے رونے پر ابو بھی انہیں دھتکارتے نہیں تھے، بس خاموش ہو کر یہ سب سنتے رہتے یا کبھی اس کو اگنور کر دیتے۔ پر ایک چیز تو ظاہر تھی، اور وہ یہ تھی کہ ہم سب گھر والوں کا ایٹیٹیوڈ کافی بدل گیا تھا۔ ایک رات تو حد ہی ہو گئی، ہم سب ایک ہی کمرے میں بیٹھے ہوئے تھے اور کسی ضروری ٹاپک پر ڈسکشن چل رہی تھی کہ ہمیں صحن میں سے ناچنے گانے کی آوازیں آنے لگی۔ معلوم پڑتا تھا جیسے کچھ عورتیں کچھ گا رہی ہیں، شاید کسی چیز کی خوشی منا رہی تھی۔ ہم لوگوں کے آس پاس تو کوئی گھر تھا ہی نہیں، اور گھر کے باہر بھی کچھ ایسا نہیں تھا، تو یہ بات واضح تھی کہ آواز صحن سے ہی آ رہی ہے۔ ہم لوگ کافی خوف زدہ ہو گئے کہ اتنی ہمت نہیں ہوئی کہ ایک بار باہر جا کر دیکھ لیں۔ میں خاموشی سے اس کی بات سن رہا تھا، پھر اس نے کہا، جانی آج بھی وہ سب سوچتا ہوں تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ پھر میں نے اس سے پوچھا، یار تم لوگوں نے کسی عالم سے رابطہ کیوں نہیں کیا؟ میری اس بات کا اس نے کوئی جواب نہیں دیا اور کہانی آگے بڑھائی۔ میں نے بھی اصرار نہیں کیا۔ اس نے بتایا کہ صبح والد صاحب مکان مالک سے بات کرنے اس کی طرف گئے اور ساری رام کہانی سنائی اسے۔ پہلے تو اس نے ماننے سے انکار کر دیا اور یہ بات کہہ ڈالی، صوفی صاحب آپ اس دور میں بھی پتھروں کی زمانے کی باتیں کر رہے ہیں، جس پر والد صاحب غصے میں آ کر بولے، اللہ کے بندے یہ سب میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اور سنا ہے، تم اب مجھے جھٹلا رہے ہو؟ کیا میں تمہیں اتنی دور مذاق کرنے آیا ہوں؟ مجھے کوئی پریشانی ہے تو یہ سب کہہ رہا ہوں، اور اب میں اپنی بیوی بچوں کو اس عذاب میں نہیں رکھنا چاہتا۔ اس نے بتایا کہ والد صاحب کی لمبی چوڑی داستان سن کر مکان مالک کے منہ سے بھی سچ نکل گیا۔ اس نے بتایا کہ جو بھی اس گھر میں آتا ہے زیادہ وقت نہیں رکتا، پر وہاں جو کوئی بھی ہے وہ کسی کو نقصان نہیں پہنچاتا۔ آپ کو یہ گھر کم پیسوں میں رینٹ پر دیا تھا۔ ابھی اس نے اتنا بولا ہی تھا، والد صاحب نے اسے 2-3 سنائی اور وہاں سے غصے میں لوٹ آئے۔ اس نے بتایا کہ جب وہ گھر پہنچے تو والدہ گھر کے باہر کھڑی ہوئی تھی، وہ بہت ڈری ہوئی تھی۔ معلوم کرنے پر انہوں نے بتایا، میں نے صفائی کے دوران برآمدے میں ایک آدمی کو دیکھا، اس کے ماتھے پر ہندوؤں والا نشان تھا۔ وہ آدمی دیکھنے میں بے حد خوفناک تھا، اس کی ایک آنکھ نہیں تھی۔ والد صاحب نے امی کو کسی طرح سنبھالا اور انہیں گھر لے آئے۔ میں اسکول میں تھا جب والد صاحب اور بھائی مجھے لینے آئے۔ ہم لوگ اپنی پھپھو کے گھر آ گئے جو اسی شہر میں رہتی تھی۔ کچھ دن وہیں رکے رہے۔ جب نیا مکان ملا تو اس منحوس گھر سے سب سامان اٹھا کر دوسرے گھر میں شفٹ ہو گئے، اور یہ آخری بار تھی جب میں اس گھر کو دیکھا تھا۔ اس نے بتایا، یہ میری زندگی کے خوفناک ترین ایام تھے۔ وہ گھر، وہ بلی کی آوازیں، وہ ناچ گانے کی آوازیں مجھے اب بھی اکثر خواب میں ڈرا دیتی ہیں۔ اگر آپ کو یہ کہانی دلچسپ اور پراسرار لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ نے بھی کبھی کسی گھر میں ایسی عجیب چیزیں محسوس کی ہیں۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک اپنا خیال رکھیں۔